अच्छा जी, लेट्स टॉक अबाउट ऐसे। पिछली वीडियो में मैंने इंग्लिश की इन जनरल बात की थी कि किस तरह इंग्लिश की अप्रोच आप लेंगे फॉर सी एस एस इंग्लिश की प्रिपरेशन की। आज मैं बात करूँगा कि आपको ऐसे स्पेसिफ़िकली किस तरह प्रिपेयर करना है। अच्छा, फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, अगर आप इसके सिलेबस को सी एस एस के सिलेबस को गौर से देखेंगे तो आपको नज़र आएगा लिखा हुआ, जो पेपर का नाम है वो है इंग्लिश एसे। इंग्लिश ऐसे, तो ये जो वर्ड इंग्लिश है इस पे काइंडली बहुत ध्यान दें। ये ऐसे करंट अफेयर्स ऐसे नहीं है, ये ऐसे आपका इंग्लिश ऐसे है जिसमें आपकी इंग्लिश लैंग्वेज, आपका एक्सप्रेशन और ऐसे की कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं उनको देखा जाता है, क्रिएटिव राइटिंग देखी जाती है। इन चीज़ों के अलावा एग्ज़ामिनर को देखें, ऐसे में इंग्लिश ऐसे में बिल्कुल कोई कंसर्न नहीं है कि आपके पास पाकिस्तान के वाटर प्रॉब्लम्स के बारे में कितना नॉलेज है, आपके पास पाकिस्तान के इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम के बारे में कितना नॉलेज है, पाकिस्तान के पॉलिटिकल इश्यूज़ के बारे में आप कितना जानते हैं। ही हैज़ नो कंसर्न व्हाटसएवर, ही इज़ एन एग्जामिनर एंड प्रोफेसर ऑफ इंग्लिश। ही विल जज यू ऑन योर इंग्लिश, वो आपकी इंग्लिश के ऊपर जज करेगा। तो प्लीज़ ये सबसे पहले अपने दिमाग से निकाल दें कि आप ऐसे को, आपके पास बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होगी तो आप अच्छा ऐसे लिखेंगे, बिल्कुल भी नहीं। आप अच्छा ऐसे क्या होता है? अच्छा ऐसे होता है सिंपल इंग्लिश, फ्लॉलेस इंग्लिश एंड अ पीस ऑफ राइटिंग विच इज़ इंटरेस्टिंग टू रीड। ये बेसिक 3 एलिमेंट हैं एक ऐसे के। If your piece of writing is not interesting to read, it will be marked as fail after reading one paragraph. This is what happens actually. लोग बात तो करते हैं कि सी एस एस में लोग ऐसे के पेपर में फ़ेल होते हैं, ऐसे के पेपर बहुत मुश्किल होता है, लेकिन ये नहीं बताते कि रीज़न क्या है फ़ेल होने की। रीज़न फ़ेल होने की सिर्फ ये है कि ये कंडीशंस पूरी नहीं हुई होती। आप समझते हैं कि आपने ढेर सारी इन्फॉर्मेशन उसमें ठोंस दी है, आपने 30 सफ़े का ऐसे लिख दिया है और एक्स्ट्रा कॉपीज़ भी लगाई हैं और हेडिंग्स भी डाली हैं और आपने बड़ा कुछ किया है। आई एम सॉरी, ऐसे इज़ नॉट अबाउट दैट एट ऑल। हेडिंग्स का ऐसे में क्या काम है जी? हेडिंग्स आर नॉट सपोज टू बी एन ऐसे एट ऑल। आप मॉडल एसेस जो, मैं इनकी बात नहीं कर रहा जो पाकिस्तान में सी एस एस या ऐसे के लिए लोगों ने किताबें लिखी हुई हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा। आप मॉडल एसेज या एसेज के बारे में कोई अच्छी किताब अंग्रेज़ की लिखी हुई पढ़ें, किसी यूनिवर्सिटी लेवल की के एसेज को देखें तो आपको समझ आएगा कि बिल्कुल भी हेडिंग्स ऐसे का पार्ट नहीं होती। ऐसे का एक स्टार्ट होता है जिसमें आप अपना बेसिक क्वेश्चन, बेसिक टेक ऑन द टॉपिक आप उसको स्टेट करते हैं। then you explain it in the main body of the essay. You explain what you want to say, what is your take exactly on the topic, on the thesis statement of the essay on which you have to write the essay. अच्छा, उसके बाद आप उसको कंक्लूड करते हैं, समराइज़ करते हैं, अपना एक कोई फाइनल व्यूज़ देते हैं, अपने ओपिनियंस देते हैं, एंड दैट्स अच्छा, ये एक स्ट्रक्चर है ऐसे का। उसके बाद ऐसे को के अंदर वही 2 बातें जो शुरू में मैंने की कि आपका ऐसे में सिंपल इंग्लिश होनी चाहिए। एक जो बहुत ख़तरनाक बात हमारे कैंडिडेट्स के जहन में होती है कि वो डिफ़िकल्ट वोकेबलरी यूज़ करेंगे तो एग्ज़ामिनर इम्प्रेस होगा। नो, डिफ़िकल्ट वर्ड्स इन प्रोफेशनल राइटिंग आर बैड वर्ड्स। शन बैड वर्ड्स, ना करें इस्तेमाल उनको। आप सिंपल अंग्रेज़ी इस्तेमाल करें, easy to understand, simple flow of English होना चाहिए। when you write simple you have a flow in your writing। जब आपके राइटिंग में फ्लो होता है तो वो रब्त में होता है, वो कोहिसिव होता है, वो समझ में आता है। और तीसरी चीज़ ये है कि वो कंटेंट के बारे में बाद में आऊँगा, लेकिन बहरहाल कंटेंट आपका इंटरेस्टिंग होना चाहिए, ऐसे कोई पढ़ रहा है तो बोर ना हो। ये कुछ चीज़ें हैं जो आपके ऐसे को स्टैंड आउट करेंगी। कुछ एक दो चीज़ें और भी हैं, मैं आगे बताता हूँ किस तरह आपके ऐसे को वो 16-17 हज़ार लोगों में एक डिफरेंस क्रिएट करती हैं।
وہ میں آگے بات کروں. لیکن ابھی میں بات کروں گا کہ اچھا اس کو کس طرح سے ماسٹر کیا جائے. اس کو ماسٹر کرنے کا, ایسے کو ماسٹر کرنے کا کوئی اور طریقہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ انگلش ریڈ کریں, جنرل انگلش بکس ریڈ کریں, اور رائٹنگ پریکٹس کریں. جو ریڈ کرتے ہیں اسی کو لکھنے کی کوشش کریں بغیر دیکھیں. میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں ایک روٹین بتائی ہے, جن لوگوں نے وہ نہیں دیکھا وہ کائنڈلی وہ دیکھ لیں. روٹین وہ بیسیکلی یہ تھی کہ یو ریڈ, یو رائٹ, یو ریڈ, یو رائٹ. ایک دن پہلے آپ ریڈ کرتے ہیں, اگلے دن آپ اس کو رائٹ کرتے ہیں اسی ٹاپک کے اوپر. جسٹ ڈو اٹ فار 3 months. میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں کہا تھا. میں آپ لوگوں کی منت کرتا ہوں کہ 3 مہینے کے لیے کام کر لیں, اینڈ یو ول بی اے ماسٹر آف انگلش رائٹنگ. یو ول رائٹ سو ویل یو وڈنٹ ایون بلیو یور سیلف. تو یہ اس کا ایک طریقہ ہے. ایک اور چیز ایسے کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں کہ اس جو لکھیں اس کو چیک کروائیں کسی ایسے بندے سے جس کی رائٹنگ میں ریٹن انگلش اچھی ہے. میں اپنے لیے کہوں گا کہ اگر مجھ سے کوئی چیک کروانا چاہتا ہے, میرا نمبر اسکرین پہ بھی اس وقت آ جائے گا, 032120206330 میرا نمبر ہے. آپ اس پہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں اپنے ایسے کا امیج لے کے. I'll check it and with my comments I'll send it back to you. لیکن میسیج میں پہلے ایسے بھیجنے سے پہلے میسیج میں اپنا انٹروڈکشن کروائیں اور ریفر کریں کہ میں یوٹیوب چینل سے یہ نمبر لیں. اچھا, وہ آپ کو چیک کروانا ہے کسی سے. اب مجھ سے چیک کروانا چاہتے ہیں مجھ سے کروائیں, کسی سے بھی کروانا چاہیں جس سے مرضی کروا لیں. آئی ڈونٹ چارج, میں چارج نہیں کرتا. اب کوئی اور بھی اس طرح مل جائے جو چارج نہ کرتا ہو تو پلیز دیکھیں. اچھا, وہ آپ نے چیک کروانا ہے. اچھا, وہ اوور اے ٹائم پیریڈ آف ٹائم جب آپ کی ریڈنگ بڑھتی جائے گی اور رائٹنگ آپ کرتے چلے جائیں گے تو آپ فار ایگزامپل آپ 6 days کے اندر بھی ڈفرینس دیکھنا شروع کر دیں گے. ایک ویک کے اندر آپ کو ڈفرینس پہلے دن کا اور 7ویں دن کا نظر آئے گا. اس کے بعد آپ کو 10ویں دن بھی نظر آئے گا. آن 14th-15th day بھی آپ یو ول سی دا ڈفرینس. سو دا امپروومنٹ از ویری ویری ریپڈ. بہت فاسٹ پیس پہ آپ کی انگلش رائٹنگ اسکلز امپروو ہوتی ہیں اس طریقے سے. اینڈ گول یہ ہے کہ یو شوڈ بی ایبل ٹو رائٹ آن اینی تھنگ. آئی مین آئی پریپیئرڈ ان دس وے. میں نے اس طرح CSS کی تیاری کی تھی, انگلش کی ایسے کی, اور میں آج بھی کسی بھی ٹاپک پہ بے شک میں اس کے بارے میں کچھ نہ بھی جانتا ہوں تو آئی انٹرپریٹ اٹ in my own way and then write about it and write good about it. And میں نے جیسے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا, میں نے 3 ایگزامس دیے. پہلے میں فیل ہوا, باقی دونوں میں پاس ہوا, لیکن تینوں ایگزامس میں میرے ایسے میں مارکس ابو 60 تھے, وچ از ناٹ اے نارمل تھنگ. یوزول بات نہیں ہے, کم لوگ لیتے ہیں. تو آئی گاٹ دا کی ٹو ایسے, کی ٹو گڈ انگلش رائٹنگ. مجھے پتہ ہے, میں جو میرا ایکسپیرینس ہے وہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں. تو پلیز یہ کریں. اور ایسے کی یہ ہے, ایسے میں کبھی بھی ایسے کو یاد نہ کریں, ایسے کو پریپیئر نہ کریں. بالکل آپ کے لیے غلط ہو جائے گا. ذرا سا وہ چانس ہے, وہ آپ پاس بھی ہو سکتے ہیں, آپ فیل بھی ہو سکتے ہیں. اف یو پریپیئر این ایسے, اف یو میمورائز اے پیس آف رائٹنگ, تو وہ اگر کلک کر گیا تو کر گیا, لیکن موسٹ آف دا کیسز 90% آف دا ٹائمس ایگزامنر جسٹ فیلس یو. تو اس کے علاوہ in further detail, if anyone wants to know anything about essay, you can ask in the comments. I can make another video. And more than that, I've given you my WhatsApp number. You can talk to me on that. آپ مجھ پہ چیٹ کر سکتے ہیں, مجھ سے بات کر سکتے ہیں, گائیڈنس لے سکتے ہیں. تو that's it for the essay. Till we meet again.